नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, बुज़ुर्गों, दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे उन 5 खुशनसीब परिंदों की जिनका ज़िक्र कुरान पाक में मौजूद है और अल्लाह ताला ने इन 5 परिंदों से बेमिसाल काम लिए। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे कव्वे का। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील ने जब हाबील को कत्ल किया तो उसको परेशानी हुई कि अब मैं हाबील की लाश का क्या करूं। तो इसी परेशानी में था कि अल्लाह तबारक व तआला ने 2 कव्वों को उसकी तरफ भेजा, जिसमें से एक कव्वा ज़िंदा था और दूसरा मुर्दा हालत में था। जो कव्वा ज़िंदा हालत में था उसने मुर्दा कव्वे के लिए एक गड्ढा खोदना शुरू कर दिया अपने पंजों से और चोंच से। और जब वो छोटा सा गड्ढा बन गया तो मुर्दा कव्वे को उसने खींचकर उसमें डाला और उसके ऊपर मिट्टी। ये देखकर काबील की परेशानी ख़त्म हुई और उसने भी गड्ढा खोदा जिसमें हाबील की लाश को रखा और उसके ऊपर मिट्टी डाल दी। तो ये तो अल्लाह ताला ने कव्वे के ज़रिए इतना बड़ा काम किया कि इंसान को बताया कि तुमने अपने मुर्दा भाई को किस तरह दफन करना है। इसी तरीके से अहले ईमान जो हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक, ये चूँकि काबील ने जो हाबील को कत्ल किया था ये दुनिया का पहला कत्ल था, उस वक़्त से लेकर आज तक अहले ईमान उसी तरीके पर अपने मुर्दों को दफनाते हैं। दूसरे नंबर पर हुदहुद का हम जिक्र करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम परिंदों की बोलियां भी जानते थे और तमाम परिंदे आपके दरबार में हाज़िर होते थे। एक बार ऐसा हुआ कि सब परिंदे मौजूद थे लेकिन हुदहुद गायब था। तो हुदहुद कुछ देर बाद आपके दरबार में हाज़िर हुआ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से पूछा कि तुम कहाँ थे। उसने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, मैं आज उस इलाके की तरफ निकल गया जहाँ पे एक औरत की हुकूमत है जिसका नाम बिल्कीस है, मलका बिल्कीस उसको कहते हैं, और वहाँ के लोग खुदा के मुनकर हैं, खुदा को नहीं मानते। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबार में कहा कि है कोई बंदा जो बिल्कीस को तख्त समेत मेरे दरबार में ले आए। आपके दरबार में चूँकि जिन भी हाज़िर होते थे तो एक जिन खड़ा हुआ, उसने कहा जी मैं ले आता हूँ। तो आपने कहा कितनी देर में ले आओगे। उसने कहा जी कि जब तक आपका दरबार बर्खास्त होगा उससे पहले मैं ले आऊँगा। आपने फरमाया क्या कोई इससे जल्दी भी ला सकता है। तो एक औलिया इकराम आपके दरबार में मौजूद थे, उन्होंने कहा कि आप अपनी पलक झपकें तो बिल्कीस अपने तख्त समेत आपके दरबार में मौजूद होगी। चुनांचे आपने उसको कहा कि ऐसा ही करो। उस अल्लाह के वली ने ऐसा ही किया तो बिल्कीस अपने तख्त समेत आपके दरबार में हाज़िर हो गई। आपने बिल्कीस को इस्लाम की दावत दी और वो मुसलमान हो गई।
تو معزز سامعین کرام، یہ ہدہد کا واقعہ اور جو کوے کا واقعہ ہے یہ قرآن مجید میں موجود ہے۔ تیسرے نمبر پر ہم اس ہاتھی کا ذکر کریں گے جو ابرہہ کے لشکر میں موجود تھا، اور ابرہہ اس ہاتھی پر بیٹھا ہوا تھا۔ ابرہہ جب خانہ کعبہ پر حملہ کرنے کے لیے، خانہ کعبہ کو تباہ کرنے کے لیے مکہ کی طرف اپنے لشکر سمیت آیا، تو جب وہ مکہ کی حدود میں داخل ہوا تو اس ہاتھی نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ اس کو بڑی کوشش کی لوگوں نے کہ یہ آگے بڑھے، لیکن وہ آگے نہیں بڑھتا تھا۔ کسی اور طرف اس کا منہ کرتے تھے تو اس وقت اس طرف چل پڑتا تھا، لیکن جب مکہ کی طرف منہ کرتے تھے تو وہ اس وقت رک جاتا تھا۔ اور اسی لشکر کو تباہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹا سا پرندہ ابابیل بھیجا، اور اس کے چونچ میں کینکریاں تھیں۔ اس پرندے کے غول نے وہ کینکریاں ابرہہ کے لشکر پر برسائیں، جس سے سارا لشکر نیست و نابود ہو گیا۔ 5ویں نمبر پر اس چیونٹی کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ہمراہ ایک جنگل سے گزر رہے تھے تو چیونٹیاں ادھر ادھر پھر رہی تھیں۔ چیونٹیوں کی ملکہ نے سب چیونٹیوں کو کہا کہ تم سب اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، تم ان کے قدموں تلے روندی نہ جاؤ۔ تو معزز سامعین کرام، اس چونٹی کا بھی ذکر قرآن پاک میں موجود ہے۔ تو سامعین، جو 5 پرندوں کا ذکر اسلام کی مقدس کتاب قرآن پاک میں موجود ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ان سے کام لیے، اس کے بارے میں آج ہم نے بیان کیا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، نیکسٹ ٹائم کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ لیکن جانے سے پہلے اتنا ضرور عرض کروں گا کہ ہمارے چینلز کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک لازمی کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔